बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल मासूम सल्लल्लाहु अलैहि अल्लिमू औलादकुम अला सलास ख़िसाल हुब्ब नबीयकुम व हुब्ब अहल बैतिन नबी व तालीमुल कुरान। हमारा मौजू तरबियत औलाद के हवाले से रवायात मासूमीन और तरबियत औलाद हमारा टॉपिक है। मशहूर व मारूफ़ फरमान मुबारक है कि अपनी औलाद को 3 चीज़ों की तालीम दो। सबसे पहले अपने नबी की मोहब्बत, नबी की अहल बैत की मोहब्बत और कुरान की तालीम। यकीनन हुब्ब अहल बैत कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा, कुरान ने इसका हुक्म दिए कि मैं तुमसे मवद्दत क़ुरबा के अलावा कोई अजर रिसालत नहीं मांगता, लिहाजा ये रवायत कुरान के मुताबिक है। और बाज़ आयात में रसूल इस्लाम और अल्लाह की मोहब्बत अगर सबसे ज़्यादा एक मोमिन के दिल में दाखिल नहीं हो जाती, अपने ख़ानदान, अपने ज़ौजात, अपना माल, अपने पूरा जो कुछ अल्लाह ने उसको अता किया, उससे ज़्यादा अगर अल्लाह और उसको रसूल महबूब नहीं हो जाता तो कुरान कहता है कि उसके दिल में ईमान दाखिल ही नहीं हुआ। तो इन आयात और रवायात की रोशनी में अगर हम देखें तो जो बेसिक तरबियत का रूल है, औलाद को अहल बैत की मोहब्बत, रसूल इस्लाम की मोहब्बत, और जो तीसरी चीज़ तालीम कुरान की बात की गई, ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। आम कंसेप्ट ये किया जाता है कि फ़कत क़राअत कुरान सिखा देना कुरान की तालीम है। हालांकि कुरान की तालीम से मुराद ये है कि कुरान के अवामिर और कुरान के नवाही, कुरान की अखलाकियात, कुरान के अकायद, कुरान के आमाल, जो कुछ कुरान के अंदर मौजूद है उस पूरे उन मफ़ाहीम की तालीम देना अपने बच्चों को। जैसे हम ट्यूशन्स का अरेंजमेंट करते हैं कि केमिस्ट्री, फ़िज़िक्स, इंग्लिश, मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स अपने बच्चों को, इतना हम इस हवाले से उनको इम्पॉर्टेंस देते हैं, अखराजात करते हैं। इसी तरह हमारे ऊपर वाजिब है कि अपनी औलाद के इस हक़ को अदा करें, और अगर हम इस हक़ को अदा नहीं करेंगे तो बाज़ रवायात में है कि जैसे औलाद नाफरमाबरदारी की वजह से आँख शुमार होती है, इसी तरह वालिदैन अगर अपने बच्चों को दीन की जो वाजिबात हैं, जो मुहर्रमात है, उसकी तालीम नहीं देते या नहीं दिलवाते तो वो वालिदैन आँख शुमार होंगे। और आँख के बारे में रवायत में है कि 1000 के फासले से भी अगर एक मसीर, एक मशी या एक फ़ासला एक इंसान तय करना चाहे, 1000 साल का टाइम लगे, उस टाइम से इतनी मिक़दार बोझ से भी ऐसा शख्स जो आँख है वो जन्नत की खुशबू नहीं सूंघ सकेगा। और रवायात इस हवाले से कहती हैं कि आखिरी ज़माने में वालिदैन अपनी औलाद की थोड़ी सी दुनिया के लिए उसको दीन नहीं सीखने देंगे, बल्कि दीन सीखने से मना करेंगे। तो लिहाजा ये अपना वजीफ़ा शरी जो वालिदैन की गर्दन पे आयद होता है कि उन्हें कुरान और अहल बैत के फ़रामीन और अकायद और फ़िक़्ह व अखलाक की तालीम दिलवाई जाए। दूसरी रवायत में, और ये रवायत जो है रसूल इस्लाम से है, फरमाते हैं अय्यमा नाशिन नशअ फ़ी कौमिन लम युअद्दब अला मासिया, कि कोई शख्स जो तरबियत पा रहा है, जो नशो नुमा पा रहा है एक ऐसी कौम के अंदर कि उस शख्स को मासियत गुनाह के ऊपर मुअद्दब नहीं किया गया। अब तादीब के 2 माने, या तो उसे बताया जाए कि मासियत क्या है, गुनाह क्या है, उसे सिखाया जाए। दूसरा तादीब का माना ये भी है कि अगर उसने मासियत की है तो जो शरीयत ने उसकी सज़ा मुकर्रर की है हुदूद व ताज़ीरात की शक्ल में, तबन वो नबी अलैहिस्सलाम या इमाम अलैहिस्सलाम या मुज्तहिद जामे व शराइत फ़क़ीह हाकिम शरही जिसके हाथ में सल्तनत हो, मबसूतुल यद हो, वही उन हुदूद को जारी कर सकता है। अगर उसको तादीब न किया गया तो खुदा उसको क्या सज़ा उस माशरे को देता है। अव्वलु मा युआक़िबुहुम फ़ीहि अन युनक़िस मिन अर्ज़ाक़िहिम, कि पहली सज़ा ये उस माशरे को, सोसाइटी को दी जाएगी कि एक शख्स को भी अगर अदब नहीं सिखाया गया, इसका मतलब है पूरी सोसाइटी की ज़िम्मेदारी है, पूरे मुआशरे की ज़िम्मेदारी है, वालिदैन की ज़िम्मेदारी ज़्यादा है।
لیکن اگر نہیں سکھایا گیا اس ایک شخص کو تو پہلی سزا خدا کی طرف سے ہوگی، ان کے رزق میں کمی ہو جائے گی۔ رزق فقط کھانا پینا نہیں ہے، ایمان بھی رزق ہے، سکون و اطمینان قلب بھی رزق ہے، اور بہت ساری بیماریوں سے بچنا بھی رزق ہے، نیک اولاد کا ہونا بھی رزق ہے، تقوی و ایمان معرفت بھی رزق ہے۔ بہت ساری جو رزق کی قسمیں آج ہم دیکھتے ہیں ہماری سوسائٹی میں، اگرچہ کچھ جو ترقی ہوئی ہے دنیاوی اعتبار سے، سائنس و ٹیکنالوجی کے اعتبار سے، لیکن بہت سارے ارزاق سے یہ معاشرہ محروم ہو چکا ہے۔ اس کی شاید بیسک ریزن یہی ہے جو روایت کے اندر موجود ہے کہ لوگ دوسرے جو نئی نسلیں ہیں، جو اولاد ہیں، ان کو مؤدب نہیں بناتے، ان کو نہیں بتاتے کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے۔ اور امام باقر علیہ السلام کا مشہور و معروف فرمان مبارک، تفقہوا فی الحلال والحرام والا انتم اعراب۔ آج دنیا میں جو مہذب معاشرے جنہیں کہا گیا ویسٹرن کنٹریز، ان میں یہ کنسیپٹ دیا جا رہا ہے کہ ہم نے اگر دنیاوی ترقی کر لی ہے تو ہم مہذب ہو گئے، حالانکہ امام نے 14 سال پہلے بتا دیا کہ جو حلال و حرام کو نہیں سمجھتا وہ مہذب نہیں ہے۔ لہذا مہذب بننے کے لیے حلال و حرام سمجھنا ضروری ہے۔ کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ، یہ فرمان مبارک بھی بتا رہے کہ یہ رعایت کرنا، دوسروں کی دیکھ بھال نگہبانی کرنا اور ان کے دین و دنیا کے امور کی مسئولیت اپنی گردن پہ لینا، یہ سب کی ذمہ داری ہے جو یہ ذمہ داریاں لے سکتے ہیں۔ لہذا اولاد کی تربیت میں نہ صرف والدین کا رول ہے بلکہ پوری سوسائٹی کا رول ہے۔ اسی طرح یہ امیر المومنین علیہ السلام سے ایک روایت ہے، فرماتے ہیں لا ادب مع غضب، یعنی اگر انسان غضب کے عالم میں ہے، غصے کے عالم میں ہے، چاہے والدین ہیں، چاہے وہ استاد ہے اسکول میں، ٹیچر بعض اوقات غصے میں آ جاتا ہے، یا دوست ہے غصے میں آ جاتا ہے، کوئی بھی ریلیٹیوز میں سے، پڑوسیوں میں سے، مومنین بھائیوں میں سے، تو اگر کسی کو ہم ادب سکھانا چاہتے ہیں، مؤدب بنانا چاہتے ہیں، مہذب بنانا چاہتے ہیں، خصوصاً بچوں کو تربیت کرنا چاہتے ہیں، کسی بھی مسٹیک پہ اس کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، تو غصے کے عالم میں معصوم فرماتے ہیں یہ ادب ہم نہیں سکھا سکتے۔ یعنی غصے کی سچویشن میں ریئیکشن منفی پیدا ہوگا، اس کا مثبت اثر ہمارے سامنے نہیں آئے گا۔ پازیٹیو طریقہ یہ ہے، سائیکالوجسٹ جو آج دنیا میں ایک باقاعدہ ایک جو شعبہ ہو چکا ہے میڈیکل کا، جو بتاتے ہیں کہ کیسے ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے میڈیسن کے علاوہ، تو اس علاج میں جو امام نے علاج بتا دیا کہ اگر آپ لوگوں کو تربیت کرنا چاہتے ہیں تو غصے ہونے کے بجائے محبت سے، احترام سے، پیار سے، خصوصاً بچوں کے اوپر شفقت کے ذریعے سے زیادہ اثر ہوتا ہے اور زیادہ وہ اس چیز کو پک کرتے ہیں۔